जुबान को काबू में रखो क्योंकि बेएहतियाती से निकल जाने वाली बात वापस नहीं आती। ज्यादा दौलत की लालच न करो। जिंदगी और सेहत थोड़ी आमदनी पर भी कायम रह सकती है। जिस पर आप सबसे ज्यादा भरोसा करते हैं वो आपको सबसे ज्यादा मायूस कर सकता है। किसी की असल शख्सियत देखनी हो तो उससे इख्तलाफ करके देख लो। इख्तलाफ शख्सियत का एक्सरे है। जो लोग अपने पुख्ता ऐद को तोड़ देते हैं उनके साथ कुछ भी अच्छा नहीं हो सकता। इंसान से खुद जुर्म सरजद नहीं होता, हालात से होता है। सिर्फ मुर्दा मछलियां ही पानी के बहाव के साथ बहती हैं। गलती पर गलती करना इस बात को साबित करता है कि आपका खौफ आप पर हुक्मरानी करता है। चलती हुई चूंटी सोने वाले बैल से ज्यादा काम करती है। एक अच्छे मुसाफिर का कोई भी तयशुदा मंसूबा नहीं होता और ना ही वो पहुंचने का इरादा रखता है। जहां तक रास्ता दिख रहा है वहां तक चले जाओ। आगे का रास्ता वहां पहुंचने के बाद दिखने लगेगा। ज्यादा गुफ्तगू की आदत या तो औरतों में होती है या कमजोर मर्दों में। ख्वाब उनके पूरे होते हैं जो उन्हें पूरा करने की जिद पर अड़े रहते हैं। इल्मी गुफ्तगू से सोच का दायरा वसी होता है। अक्लमंदों की महफिल इख्तियार करना आपकी मुसीबत में आपकी मदद करता है। दोस्तों का इम्तिहान फायदा और नुकसान दोनों हालतों में करो। बदगुमानी के शिकार इंसान का ना तो कोई हमदर्द होता है और ना ही कोई दोस्त। अगर आप मुस्तकबिल की वजाहत करना चाहते हैं तो माजी का मुतालिया करें। जब आपके अंदर खामियां हों तो उन्हें छोड़ने से कभी मत डरना। उम्दा चीज को हासिल करना कोई खूबी नहीं है बल्कि इसको उम्दा तरीके से इस्तेमाल करना खूबी है। मैंने कभी भी अपनी गलती को अपनी हार तस्लीम नहीं किया बल्कि मैंने उससे एक मौका समझा कि ये रास्ता मेरे काम का नहीं है। मुश्किल सड़कें खूबसूरत मंजिलों तक ले जाती हैं। दुश्मन से पहले गद्दार को कत्ल करना जरूरी है। जिल्लत के लिबास का कोई नाप नहीं होता, यह हर किसी पर पूरा आ जाता है। दो चीजें जो हमेशा ज्यादा नजर आती हैं, नंबर 1 अपनी समझ और नंबर 2 दूसरों की गलती। सबसे बेहतर वो लुक्मा है जिससे अपनी मेहनत से हासिल किया जाए। जिंदगी में खुद को किसी का आदी मत बनाना क्योंकि इंसान बहुत खुदगर्ज है। जब आपको पसंद करता है तो आपकी बुराई भूल जाता है और जब आपसे नफरत करता है तो आपकी अच्छाई भूल जाता है। जो लोग आपके बारे में बहुत कम जानते हैं वही लोग आपके बारे में ज्यादा बात करते हैं, ज्यादा मशवरे देते हैं और ज्यादा तनकीद करते हैं। जमीन पर सबसे खूबसूरत जगह आपके दिल का मरकज है जहां से जिंदगी शुरू होती है। आजमाए हुए की दोबारा आजमाइश करना और हर किसी जुबान को दोस्त समझ लेना खतरनाक है। अल्फाज को निखारो, आवाज को नहीं, क्योंकि फूल बारिश में ही खिलते हैं ना कि तूफानों में। बुरा वक्त वो शफाफ आईना है जो बहुत से चेहरे साफ कर देता है और अच्छा वक्त ऐसा बादल है जो तेज धूप को भी रोक लेता है। अच्छे ताल्लुकात और बुरी आदत की ताकत का अंदाजा उस वक्त होता है जब उन्हें छोड़ना पड़ता है। बुराई के खात्मे के लिए जरूरी है कि खुद को अच्छा बना लें। एक बुरा इंसान खत्म हो जाएगा।
جب آپ غصے میں ہوں تو کبھی بھی کچھ نہ کریں، ورنہ آپ سب کچھ غلط کریں گے۔ تنہائی اختیار کرنے سے تمام سوالوں کے جوابات مل جایا کرتے ہیں۔ ہمدردی کی لالچ میں کسی کو اپنی مصیبتوں کے بارے میں بتانا بے وقوفی ہے۔ خوش رہنے کا راز اس میں ہے کہ آپ لوگوں کی باتوں کو اہمیت صرف اتنی ہی دیں جتنی وہ آپ کو دیتے ہیں۔ وہاں اپنے آپ کو سمجھنا بہتر ہوتا ہے جہاں پر آپ کو دوسروں کو سمجھانا دشوار محسوس ہوتا ہے۔ زیادہ سوچنا بھی زیادہ اذیت کا باعث بنتا ہے، اس لیے خود کو مضبوط کریں یا پھر مصروف رہیں۔ اکثر لوگوں کے جھگڑے اس لیے بھی ختم نہیں ہوتے کیونکہ وہ جھگڑوں کا خاتمہ بھی جھگڑے کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں۔ جب سورج غروب ہونے لگتا ہے تو چھوٹے آدمیوں کے سائے بھی بڑے ہو جاتے ہیں۔ وقت، موسم اور لوگ سب کی ایک سی فطرت ہوتی ہے، کب کون کہاں بدل جائے پتہ ہی نہیں چلتا، اس لیے صرف اپنے آپ پر ہی مکمل بھروسہ رکھیے۔ کوئی لڑائی بغیر تیاری کے کبھی نہ لڑو، اور ایسی کوئی لڑائی نہ لڑو جس میں تمہیں جیتنے کا یقین نہ ہو۔ آپ کسی ایسے شخص کو کبھی نہیں جگا سکتے جسے خود سے یہ خیال ہی نہ گزرے کہ وہ جاگتی آنکھوں سے سو رہا ہے۔ اپنے ہر قدم کے بارے میں بہت زیادہ سوچنے والا انسان ایک ہی ٹانگ پر کھڑا رہتا ہے۔ زندگی ایک ہیرا ہے جسے تراشنا انسان کا کام ہے۔ سچ ایک ایسی چیز ہے جس پر کوئی یقین نہیں کرتا۔ جب انسان شیر کو مارنے کی نیت سے جنگل کو جاتا ہے تو اسے شکار کھیلنا کہتے ہیں، لیکن جب شیر انسان کو مارنے کے لیے حملہ کرتا ہے تو اسے درندگی کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ جرم اور انصاف میں صرف اتنا ہی فرق ہے۔ اگر تمہیں آس پاس اندھیرا نظر آ رہا ہے تو ایک بار دوبارہ غور سے دیکھو، ہو سکتا ہے تم خود ہی روشنی ہو۔ بیکاری انسان کی صلاحیتوں کو رنگ آلود کر دیتی ہے، اسی لیے کام کرتے رہو۔ انسان عقل سے پہچانا جاتا ہے، شکل سے نہیں۔ جو گرتے ہیں اور اٹھتے ہیں وہ ان لوگوں سے زیادہ مضبوط ہوتے ہیں جو کبھی نہیں گرتے۔ گر کر اٹھنے والوں کے پاس ہمیشہ امید ہوتی ہے۔ انسان کی روح کی اصل کیفیت غم ہے، خوشی ایک عارضی شے ہے۔ اگر آپ کسی سے کچھ لینا چاہتے ہیں تو آپ کو پہلے کچھ دینا ہوگا، یہ ذہانت کا آغاز ہے۔ طویل تجربوں سے عقل میں اضافہ ہوتا ہے۔ جاہل لوگوں سے زیادہ ملنا آپ کو بھی جاہل بنا سکتا ہے۔ نظر انداز کرنے والے اور قدر نہ کرنے والے شخص کے ساتھ صرف یہ دو کام کریں، آپ سے نظر نہیں ملا پائے گا۔ اپنے آپ کو مالی اور جسمانی طور پر مضبوط بنائیں، خوب محنت کریں اور کامیاب بنیں، پھر وہ شخص خود تمہارے پیچھے آئے گا۔ جہاں زندگی ہے وہاں امید ہے، امید کا دامن کبھی ہاتھ سے مت جانے دیں۔ تمام چیزیں بدل جاتی ہیں اور ہم بھی ان کے ساتھ بدل جاتے ہیں۔